बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। NMA न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। बुशरा बीबी के रूहानी असर के नतीजे में इमरान अपना इस्लाहती एजेंडा नाफिज करने में नाकाम रहे। बरतानवी जरीदे दी इकनॉमिस्ट ने साबिक वजीर आज़म इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी पर खसूसी रिपोर्ट में लिखा कि साबिक वजीर आज़म की बुशरा बीबी से तीसरी शादी ने न सिर्फ इनके जाती जिंदगी बल्कि इनके अंदाजे हुक्मरानी पर भी सवालात खड़े किए। सीनियर सहाफ़ी एवन बेनेट जोन्स ने अपनी रिपोर्ट में लिखा कि साबिक वजीर आज़म के करीबी हलकों के मुताबिक बुशरा बीबी अहम तकरीरियों और रोजमर्रा सरकारी फैसलों पर असर अंदाज होने की कोशिश करती थी, जिससे इमरान खान के फैसले साजी के अमल पर रूहानी मुशावरत का रंग गालिब होने की शिकायत पैदा हुई। बुशरा बीबी के रूहानी असर के नतीजे में इमरान खान अपने ऐलान करदा इस्लाहती एजेंडे को नाफिज करने में नाकाम रहे। बाज़ मुबस्सिरीन के हवाले से रिपोर्ट में बताया गया कि हसास अदारे के कुछ अफराद मुबैना तौर पर ऐसी मालूमात बुशरा बीबी तक पहुंचाते थे जिन्हें बुशरा बीबी इमरान खान के सामने अपनी रूहानी बसीरत से हासिल मालूमात के तौर पर पेश करती थी। एक और सवाल के जवाब में खातून सहाफ़ी का कहना था, बुशरा बीबी के पास गुज़िश्ता बरस बड़ा अच्छा मौका था। वो एक बड़ा क्राउड जमा करने में कामयाब हो चुकी थी, लेकिन वो पानी के बुलबुले की तरह बहुत जल्द एक्सपोज हो गई। ट्रंप ने आइंदा हफ्ते सऊदी वली अहद से मुलाकात की तस्दीक कर दी। एयरफोर्स वन में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि आइंदा हफ्ते सऊदी वली अहद से होने वाली मुलाकात सिर्फ मुलाकात नहीं बल्कि इससे बढ़कर होगी। सहाफ़ी के सवाल पर कि क्या सऊदी अरब के F-35 तैयारे फरोख्त करने का फैसला किया गया है, इस पर अमेरिकी सदर ने कहा कि सऊदी अरब बहुत से तैयारे खरीदना चाहता है। सऊदी अरब बड़ी तादाद में F-35 और दीगर लड़ाका तैयारा खरीदने का ख्वाहिशमंद है। डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि अमेरिका दुनिया के बेहतरीन तैयारे और बेहतरीन मिसाइल बनाता है। इब्राहिमी मुआहिदों से मुतालिक सवाल पर अमेरिकी सदर ने कहा, ये मुआहिदे भी बातचीत का हिस्सा होंगे। उम्मीद है सऊदी अरब जल्द इब्राहिमी मुआहिदे में शामिल हो जाएगा। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर अनवारुल हक के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद असम्बली सेक्रेटरीट में जमा करा दी गई। ये तहरीक PP आज़ाद कश्मीर और नून लीग की जानिब से जमा कराई गई और इस पर 17 से ज़ायद मेंबरान असम्बली के दस्तखत मौजूद हैं। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पीपल्स पार्टी के मेंबरान ने सेक्रेटरी असम्बली के जमा कराई, जबकि PP की जानिब से फैसल मुमताज़ राठौर को नए वज़ीर आज़म के तौर पर नामजद किया गया। तहरीक अदम एतमाद के साथ ही स्पीकर असम्बली से फौरी तौर पर इजलास बुलाने की रिक्वेजिशन भी जमा कराई गई। आइन के मुताबिक तहरीक अदम एतमाद जमा होने के बाद स्पीकर असम्बली 3 दिन के बाद और 7 दिन तक नए वजीर आजम का चुनाव करने के पाबंद हैं। वाज़ेह रहे कि मौजूदा वजीर आजम आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक PTI के टिकट पर मेंबर असम्बली मुंतखब हुए थे। ताहम इमरान खान की हुकूमत के खात्मे के बाद वो PTI के फॉरवर्ड ब्लॉक PPP, नून लीग और मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की मदद से वजीर आजम मुंतखब हुए थे। हसन इकबाल ने वज़ारत मनसूबाबंदी की माहाना डेवलपमेंट अपडेट रिपोर्ट जारी कर दी। वफाकी वजीर तरक्की और मनसूबाबंदी हसन इकबाल ने वज़ारत मनसूबाबंदी की माहाना डेवलपमेंट अपडेट रिपोर्ट जारी कर दी और कहा कि हुकूमत ने CPEC को दोबारा बहाल किया है। चीन को 10 साल में 10,000 PhDs कराने की तजवीज़ दी है। इस्लामाबाद में वफाकी वजीर तरक्की और मनसूबाबंदी हसन इकबाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में वज़ारत मनसूबाबंदी की माहाना डेवलपमेंट अपडेट रिपोर्ट जारी करते हुए बताया कि पाकिस्तान की मईशत में नुमाया बेहतरी आई है। तरक्याती मनसूबों पर बात करते हुए हसन इकबाल ने कहा कि मौजूदा हुकूमत ने CPEC को दोबारा जिंदा किया है। चीन को 10 साल में 10,000 PhD स्कॉलरशिप्स कराने की तजवीज़ दी है, जबकि अमेरिका की टॉप यूनिवर्सिटी से भी 10,000 PhD कराने का प्लान तैयार है। उन्होंने कहा कि रवा माली साल 1,000 अरब रुपए का पूरा तरक्याती बजट खर्च किया जाएगा और 100% फंड्स के इस्तेमाल को यकीनी बनाया जाएगा। हसन इकबाल ने वाज़ेह किया कि तरक्याती बजट में करप्शन बर्दाश्त नहीं की जाएगी। अगर किसी को बदनवानी नजर आए तो रिपोर्ट करें, इस पर फौरी कार्रवाई होगी। वफाकी वजीर के मुताबिक माली साल की पहली तिमाही में तरक्याती बजट का इस्तेमाल सुस्त होता है, ताहम बेहतरी के लिए मुसलसल इक़दाम जारी हैं। पंजाब में फ़िज़ाई मेयार बदस्तूर खराब, लाहौर का दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में दूसरा नंबर। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ अजला में फ़िज़ाई मेयार बदस्तूर इंतहाई मुज़र सेहत करार दिया गया।
لاہور سمیت پنجاب کے مختلف اضلاع میں فضائی معیار بدستور انتہائی مضر صحت قرار دیا گیا۔ علی صبح لاہور 445 AQI انڈیکس کے ساتھ دنیا کے آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں دوسرے نمبر پر موجود رہا۔ پنجاب کے دیگر شہروں میں بھی فضا کا معیار گجرانوالہ میں پارٹیکولیٹ میٹرز کی تعداد 808 جبکہ فیصل آباد میں 507 ریکارڈ کی گئی۔ عالمی ماحولیات ویب سائٹ کے مطابق دنیا کے آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں بھارتی دارالحکومت نئی دلی کا آج پہلا نمبر ہے۔ نئی دلی کا AQI انڈیکس 519 ریکارڈ کیا گیا۔ پاکستان کی پہلی عالمی سند یافتہ کراچی میراتھن کے ساتھ BYD میگا موٹر کمپنی کا اشتراک۔ پاکستان نے BYD کے باضابطہ پارٹنر میگا موٹر کمپنی MMC نے کراچی میراتھن 2026 کے ساتھ معاہدے پر دستخط کیے ہیں۔ اس شراکت داری کا مقصد پاکستان میں پہلی عالمی ایتھلیٹکس سرٹیفائیڈ میراتھن ایونٹ کے انعقاد میں تعاون فراہم کرنا ہے۔ یہ دستخطی تقریب BYD پاکستان کے کراچی ایکسپیرینس سینٹر پر منعقد ہوئی، جس میں MMC BYD کی سینئر قیادت اور کراچی میراتھن کی انتظامی کمیٹی نے شرکت کی۔ اس معاہدے کے تحت MMC برانڈ ویزیبلٹی ایتھلیٹس کی اسپانسرشپ اور جدید سفری اقدامات کے ذریعے ایونٹ کی حمایت کرے گا، جس سے عالمی سطح پر کھیلوں کے منظرنامے پر پاکستان کا تشخص بہتر ہوگا۔ اس تقریب میں کرکٹ لیجنڈ مصباح الحق بھی خصوصی مہمان کے طور پر شریک ہوئے، جو میراتھن کی مستقل مزاجی جذبے اور قومی فخر کی روح کو مزید نمایاں کرتی ہے۔ کراچی میراتھن 2026 میں BYD شارک 6 باضابطہ ٹائمر کار کے طور پر کام کرے گی، جو ریس کی ابتدا سے اختتام تک رنرز کی رہنمائی کرے گی اور پاکستان کی سب سے بڑی ریس کے روٹ پر بہترین سفری نقل و حرکت، جدید ٹیکنالوجی اور درست وقت کی علامت بنے گی۔ پاکستان کی سب سے بڑی بین الاقوامی ریس ہونے کے ناطے کراچی میراتھن 2026 مقامی اور غیر ملکی رنرز کو یکجا کرے گی اور ویژن 2032 کے ہدف کو آگے بڑھانے کی، جس کے تحت پاکستانی ایتھلیٹس کو عالمی میراتھن اور بالآخر اولمپکس کے لیے کوالیفائی کروانا مقصود ہے۔ تقریب میں خطاب کرتے ہوئے MMC کے وائس پریزیڈنٹ سیلز اینڈ اسٹریٹجی دانش خالق نے کہا، MMC میں ہماری سوچ صرف سفری نقل و حرکت تک محدود نہیں، بلکہ ہم پائیدار طرز زندگی اور مضبوط معاشرے کے لیے کوشاں ہیں۔ BYD کراچی میراتھن کی معاونت اسی ویژن کا تسلسل ہے۔ اسی اشتراک کے ذریعے ہم فخر سے پاکستان کے 2 ٹاپ میراتھن رنرز کی اسپانسرشپ کر رہے ہیں، تاکہ کراچی میراتھن 2026 سے قبل انہیں بین الاقوامی سطح پر مقابلے میں شرکت کا موقع مل سکے۔ یہ اقدام ہمارے اس عزم کی عکاسی کرتا ہے کہ ہم صحت مند معاشرے اور بہتر کارکردگی کے فروغ کے لیے سرگرم ہیں۔ ویل ڈن گرین شرٹس، تھینک یو سری لنکا۔ محسن نقوی پاکستان کرکٹ بورڈ PCB کے چیئرمین محسن نقوی نے سری لنکا کے خلاف ون ڈے سیریز جیتنے پر قومی ٹیم کے لیے خصوصی پیغام جاری کر دیا۔ چیئرمین PCB محسن نقوی کی سری لنکا کے خلاف ون ڈے سیریز جیتنے پر قومی ٹیم کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ آج پرامن پاکستان کے ساتھ ہمارے مخلص دوست سری لنکا اور کرکٹ کے بھی جیت ہوئی ہے۔ ویل ڈن گرین شرٹس، تھینک یو سری لنکا۔ انہوں نے کہا کہ بابر اعظم، فخر زمان اور محمد رضوان کی شاندار بیٹنگ کی بدولت پاکستانی ٹیم دوسرا ون ڈے سیریز جیتی۔ ان کا کہنا تھا کہ سری لنکا کی ٹیم کے کھلاڑیوں اور مینجمنٹ کا خصوصی طور پر شکریہ ادا کرتا ہوں۔ شائقین کرکٹ نے سری لنکن ٹیم کو پوری طرح سپورٹ کیا۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں NMA نیوز۔